मैं ये काम कर रहा हूँ फी सबीलिल्लाह। उस वक्त बखर में मिर्ज़इयत का उरूज था। इस्माइल कादियानी ने टेक्सटाइल मिल यहाँ लगाया, रियासत दर रियासत। अल्हम्दुलिल्लाह बखर जिले का कोई आदमी मिर्ज़ई नहीं हुआ। उनकी कॉलेज का प्रिंसिपल मिर्ज़ई था, 28 मिर्ज़ई थे यहाँ पर। जैसे ये अब इस वाक़े में इंतज़ामिया पूरी साथ आप। अल्हम्दुलिल्लाह असल काम यही है कि लोगों को तालीम दी जाए, उन्हें बताया जाए कि ये अकीदा इनका क्या है। मौलवी फिर आ गया दूँ भाई, मैंने धक्के खा करके भी लोगों का ईमान बचाया। ये मैं इस जिले को देख रहा हूँ, इंतहाई पुरअमन जिला, मेरे तमाम मकादिर फ़िक्र से करीबी ताल्लुक़ कि हम अपनी नौजवान नस्ल को ये दिखा सकें कि हमारे ज़िला के अंदर लोग कैसे हमारे लोगों को दीन से दूर करने की और अकीदा ख़त्म नबूवत पर डाका डालने की कोशिश के लिए कितने बेताब हैं। मैं तो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खादिम हूँ। कहा तेरा कसूर यही है, तू मिर्ज़ई है, मेरी दुकान खाली कर। अभी का इस मिर्ज़ई का ऐलान क्यों? कल का जुमा देखा है, पूरे जिला एक ही पॉइंट पे था कि ख़त्म नबूवत जिंदाबाद, मिर्ज़इयों को हम हटाते। ये सब अखबार वालों की मेहरबानी से, सोशल मीडिया की मेहरबानी से ये है। इस अकीदे पर वो मुसलमान ही क्या हुआ जिसके दिल में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख़त्म नबूवत के लिए जान देने का जज्बा नहीं है। अल्लाह इसे और तरक्की दे तहसीलदार को। कल जनाब अली पूरी ज़िले की इंतज़ामिया ने, DC ने, DPO ने, सब ने मिल करके अमन कमेटी को कह दिया है कि हम मुसलमान हैं, हम किसी मिर्ज़ई को यहाँ पर ज़मीन तबलीग के लिए नहीं। अब चांद के हिसाब से तो मैं 90 साल का हूँ, अब मेरी आंखों में आंसू। इस बारे में क्या मालूमात हैं कि ज़िला बखर में टोटल कादियानियों की कितनी तादाद है? तकरीबन किसी गैर मुस्लिम के साथ जो ख़त्म नबूवत का मुनकिर है उसके साथ हमारा ताल्लुक़ नहीं होना चाहिए। मेरे से नाराज़ होते हैं तो हो जाओ, मुझे बड़ी सख्त तकलीफ़ है। मेरा क्या कसूर है? मैं एक सबके ईमान का हिफाजत कर। ये तो हमारे ईमान का मसला है, ये तो हमारे मज़हब का मसला है, ये हमारे दीन का मसला है, इसमें फ़िरकावारियत की बात तो है ही नहीं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं इस वक्त हम LADS यूथ फोर्स बखर की टीम बखर के मारूफ़ इल्मी शख्सियत के पास मोहतरम जनाब मौलाना दीन मोहम्मद फरीदी साहब के पास हम हाज़िर हैं इस वक्त। और आज की इस मुलाकात का मकसद हमारा ये है कि मौजूदा गुज़िश्ता जो अय्याम हैं इनमें कादियानियों को यहाँ बखर में जगह मुंतकिल करने की कोशिश की गई और उस पर जो है ना एक मरतबा फिर से ज़िला बखर में ख़त्म नबूवत का जो मामला है वो मीडिया पर सामने आ गया। और इसके लिए मौलाना दीन मोहम्मद फरीदी साहब, इनकी उम्र आप देख रहे हैं, इनकी ज़िंदगी इन्होंने इसी मकसद के लिए बसर की है। तो इनके साथ तारुफ़ भी करते हैं और इनसे चंद सवालात करते हैं कि ज़िला बखर में कादियानियत की क्या उनकी हैसियत है, उनकी तादाद कितनी है, उन्होंने यहाँ पर कहाँ कहाँ आबाद हैं और उनकी काविशें क्या हैं और उनके सद्देबाब के लिए इनकी काविशें और कोशिशें क्या हैं, इन्होंने अपनी ज़िंदगी में क्या काम किया, इस पर इंशाअल्लाह हम बात करते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। क्या हाल है शेख साहब? ठीक हैं आप? खैरियत से? शेख साहब, आप बखर में कब से आबाद हैं और आप जो इस ख़त्म नबूवत काज के साथ कब से मुंसलिक हैं? ज़िला बखर में तो मैं 14 अगस्त 1972 को आबाद हुआ ज़िले में। इससे पहले 10 जुलाई 1988 तक मैं रख मोहटा खानसर में रहा। वहाँ पर भी कादियानियत के लिए एक मास्टर शाह आलम था, वो कादियानी हुआ और उसने तबलीग शुरू की, उसका मुकाबला किया, उसका काफिर किरदार पर और उस इलाके का सारे का ईमान बचाया। देहाती इलाका था है जी, वो नाकाम हुआ। फिर मेरे पीरो मुर्शिद हज़रत ख्वाजा खान मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह अलैह ने मुझे हुक्म दिया कि बखर मुंतकिल हो जाओ, क्योंकि बखर में कादियानियत का तबलीग उसको ज़ोरों पर। तो 10 जुलाई 1988 को मैं आया। उस वक्त हमारे मुबल्लिग मोहम्मद असलम कुरैशी को सियालकोट से मिर्ज़इयों ने अगवा किया। उस सिलसिले में काम हुआ। मैं ये काम कर रहा हूँ फी सबीलिल्लाह। मैं किसी जमात का
ना तनख्वाहदार हूँ, ना मैं किसी से चंदे मांगता हूँ ना। तो 10 जुलाई के बाद मैंने उनका जायज़ा लिया फिर करके पूरे ज़िले में कि मिर्ज़ई कहाँ कहाँ है, क्या कर रहे हैं। उस वक्त बक्खर में मिर्ज़इयत का उरूज था, और ये उरूज कब हुआ? ये पाकिस्तान बनते ही हुआ, जब बक्खर में बेरोज़गारी थी। इस्माइल कादियानी ने टेक्सटाइल मिल यहाँ लगाया। बक्खर में उससे पहले सिर्फ मैट्रिक तक की तालीम थी, उसने कॉलेज दिया। ये जो बक्खर में मारूफ जो मिल अब बंद हो गई है, ये कादियानी, ये हमारे लिए इंकिशाफ है। और हम ये आज आपसे सुन रहे हैं कि ये मिल लगाने वाले भी कादियानी थे और इसी मकसद के तहत लगाई गई। इसी मकसद के तहत लगाई गई। उस मिल में कादियानी मजदूरी की हैसियत से उसने कादियानी इस मिल में इकट्ठे किए, जिनमें मुमताज़ कादियानी, ये नज़ीर कादियानी का बात, मोहम्मद खान और दूसरे हजरात, एक लतीफ़ कादियानी, कितने ही कादियानी थे हैं जी, और यहाँ पर इकट्ठे किए। उसने हालात देखते हुए बक्खर के उसने कॉलेज दिया, जो पुराने डिस्ट्रिक्ट पब्लिक स्कूल में कॉलेज कायम हुआ, उसका नाम इस्माइलिया कॉलेज रखा। और आपकी इत्तला के लिए ये है कि उस खबीस ने ये किया कि अपने कैद आज़म के फ़ोटो के ऊपर अपना फ़ोटो खड़ा, यानी रियासत दर रियासत। मगर अल्लाह जज़ाए खैर दे उस वक्त के पढ़ने वाले तलबा को, उन्होंने गैरत का सबूत दिया। हाफिज़ सराजुद्दीन मरहूम मौलाना अब्दुल्ला, ये इन हजरात को बात पहुंची, इन्होंने लड़कों को उकसाया, उन्होंने इस्माइल का कॉलेज, इस्माइल का फ़ोटो जो था वो सड़क में पड़ा। बड़ा हंगामा हुआ, वो दुबक गए, बुज़दिल है ये, वो दुबक गए। फिर ये कॉलेज अल्लाह ने करे अब ये बन गया है, वहाँ से अब ये डिस्ट्रिक्ट पब्लिक स्कूल जो है ये इब्तिदा में वो दिया। उस वक्त यहाँ मिर्ज़इयत का उरूज था। अल्हम्दुलिल्लाह बक्खर जिले का कोई आदमी मिर्ज़ई नहीं हुआ। ये जो भी आए, ये सब बाहर से आए, ये सब बाहर से आए यहाँ से। वहाँ उनकी तबलीग शुरू हुई, सब कुछ हुआ, तो फिर मेरे मुर्शिद ने कहा कि तुम वहाँ पढ़ो। मैं रज़ाकाराना तौर पर अपने तिब के काम करता रहा, रोज़ी बच्चों को जैसी जैसी मिली खा। मेरे बच्चे बीवी इंतहाई साबिर थे, उसने कोई ये नहीं किया कि भाई ये तुम, पैदल चलता था, तबलीग करता था, इनको हर जगह पर इनको नस डाल। कॉलेज रोड पर मैंने भी अपना दफ्तर कायम किया कुछ दिन तक। यहाँ अवाम से, बड़ों से मिलता रहा, किताबें देता रहा, इंतज़ामिया से मिला, सब कुछ हुआ। ये ज़िला बनने के बाद पहला एसपी जो था ताहिर आरिफ, वो मिर्ज़ई था। आपकी दूसरी इत्तला के लिए बता दूं कि लुत्फुर रहमान सेशन जज पहला मिर्ज़ई था, कॉलेज का प्रिंसिपल मिर्ज़ई था, डिप्टी डायरेक्टर चौधरी महमूद अहमद, महकमा ज़राअत का डिप्टी डायरेक्टर, वो मिर्ज़ई था। 28 मिर्ज़ई थे यहाँ पर। यानी ज़िला बनते ही जो पूरी ज़िला को इंतज़ामिया मिली, वो सारी की सारी मजमूई तौर पर मिर्ज़ई थी। 28 मिर्ज़ई। अल्लाह, ये यानी उस वो क्या नाम आपने बताया, इस्माइल कादियानी जिसने मिल लगाई, वो उस बंदे की, यानी ये समझ लें कि ये पूरी प्लानिंग थी, कोशिश थी कि ज़िले को जो है ना यहाँ कादियानियत के तौर पर उन्होंने कोशिश की संभालने की। आप खुद जानते हैं कि यहाँ क्या तालीम, बिल्कुल आज भी यहाँ तालीम नहीं है, कोई शक। मगर अल्हम्दुलिल्लाह मैंने भी उनके मुकाबले में पैदल चल के साइकिल चला, आज तक मेरे पास मोटरसाइकिल तक है। वो मैंने आपको बताया कि मैं किसी से चंदे की अपील करते ही नहीं था। पैदल चल के 25-25 मील पैदल चला मैंने इन मिर्ज़इयों को, जहाँ ये पहुँचते थे वहाँ मैं, इनके लिए मेरा नाम भी गाली बन गया। और इस सिलसिले में बात यह है कि आबदी साहब शिया रहनुमा थे, बहुत बड़े।
उनका बेटा आसिफ आबदी भी मिर्ज़ैयत की तरफ चला। जफर बर्नी का भाई आफ्ताब बर्नी भी मिर्ज़ैयत की तरफ चला। ये जो अभी आफ्ताब बर्नी साहब हैं साहब, हाँ हाँ, सही इन आसिफ आबदी भी अब भी है, लाहौर चला गया है। सही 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 एक इकरामुल्ला नियाजी था, सही। वो भी इन एक हकीम सदीक था, इनको मिर्ज़ैयत की बिल्कुल करीब ले गए। अल्हम्दुलिल्लाह मेरी कोशिश से ये सारे अल्हम्दुलिल्लाह। यानी उन्होंने अपने जो पैसे की चकाचौंध थी उस पर हमारे नौजवानों को, उस दौर के नौजवानों को उन्होंने माइल तो ज़रूर किया, मुतासर किया। जी, वो अपनी जद्दोजहद में आज भी जद्दोजहद आज आज भी है, बिल्कुल सही, आज भी है। आज भी है। तो इस पर ये हुआ कि मिर्ज़इयों का उरूज जो था वो ख़त्म होना, मेरे से टकराते रहे। अल्हम्दुलिल्लाह अवाम मेरे साथ रहा, इंतज़ामिया से जो बात की वो भी साथ, जैसे ये अब इस वाक़े में इंतज़ामिया पूरी साथ आप अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल सही। है जी। मैंने ये किताबें मौजूद है, मैंने अहम किताबें उठा करके इंतज़ामिया को पढ़ा। इन्होंने हमें खामखा कह दिया जाए भाई मैं ख़त्म नबूवत व तकरीर कर आया हूँ, वो झाड़ करके चले जाते हैं, उनको पता नहीं, इतने तक उनको पढ़ाया ना जाए। बिल्कुल सही। असल काम यही है कि लोगों को तालीम दी जाए, उन्हें बताया जाए कि ये अकीदा इनका क्या है, इनके अकायद और नज़रियात क्या हैं। अब इस सिलसिले में मैं खानसर में एक बैंक बना, उसका मैनेजर यहाँ का बखर का सुंबल था। सही, मुझे पता लगा कि उसको तबलीग की जा रही है। सही। मैं उसके पास गया, मौलाना मंजूर नोमानी की किताब कादियानी मुसलमान क्यों नहीं, वो ले गया। जब मैं जाके उससे कहा, उसने कहा भाई कोई आया है, ये लिटरेचर नहीं ले, ये कोई आया है बैंक के काम, कोई खाता खुलेगा, क्योंकि बैंक नया था। वो मिला, मैंने कहा जी मैं दीन उम्मत खरीदी। वो मैनेजर अपने बाजू उठा और मुझे पकड़ करके खानसर चौक में छोड़ गया, खबरदार जो आप बता। यानी जहाँ वो तबलीग करते थे वहाँ मेरे खिलाफ ही साथ में पहले ही तारफ करवाते थे। ताल्लुक़ है। मैंने कहा भाई ये किताब पढ़, उसने वो किताब पढ़ी। मैं 10 दिन के बाद फिर गया, अस्सलाम वालेकुम मौलवी फिर आ गया तू। मैंने कहा यार ये मैंने एक और ये के बारे में किताब। तीसरे हफ्ते फिर चला गया, ओह क्या यार सर्दी थी, हाँ यार मौलवी बैठ दे। हाँ तो मैं जो गप सप हुई ना, वो तो बिल्कुल सही हो गया। मुसलमान था, खानदान मुसलमान था, सुंबल घराने का था, देवबंदी मकतब फिक्र के घराने का था। इसलिए मैं निकला हूँ, मुझे फिर बताया वो खानसरी वालों ने कि मास्टर शाह आलम आया और वो बोलने लगा कि भाई मैं बैंक के मैनेजर के साथ बैठूं। उसने सोटा उठा कर, क्या काम है, निकल जाए। यानी जो गुस्सा वो पहले आप पर कर रहा था वो फिर उसी पर पलट। वो फिर गया, वो देखने लगे, उसने कहा भाई दीन उम्मत फरीदी तो नहीं आया, वो तो 3 दफा आ चुका, मेरी दाल नहीं गलती। अल्लाह अकबर। भाई मैंने धक्के खा करके भी लोगों का ईमान बचाया। अल्लाह। तब मैं इस उस पर पहुंचा हूँ कि अल्लाह ताला इस जिले को, क्योंकि ये मैं इस जिले को देख रहा हूँ इंतहाई पुरअमन जिला, अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे तमाम मकादिर फिक्र से करीबी ताल्लुक है, मेरे करीबी ताल्लुक है। तो अल्लाह का शुक्र है। अब ये आता हूँ मैं ये नज़ीर के मामले मुख्तसर करता हूँ। ये अभी जो है ना, जो ताज़ा वाक़या नज़ीर कादियानी ने जो अपनी 2 कनाल अराज़ी जो मुंतकिल करने की कोशिश की, तहरीक अहमदिया के जो पता नहीं सदर अंजमन अहमदिया के चनाब नगर के नाम करने की कोशिश की, उस पर जो मौलाना दीन मोहम्मद फरीदी साहब का रद्द अमल है या इनकी जो इस मौका पर ताज़ा काविश है, उस पर बात करते हैं कि ये आप बता रहे थे कि ये नज़ीर कादियानी, इसका बाप भी कादियानी, ये पुराने आ रहे हैं, यानी ख़ानदान ही कादियानी आ रहा है।
تو یہ ان کو زمین وغیرہ بھی ادھر الاٹ ہوئی گورنمنٹ کی طرف سے یا انہوں نے خرید کی؟ اچھا، یہ اس کے بارے میں انشاءاللہ تفصیل سے آپ نا ہمیں آگاہ کریں تاکہ ہم اپنی نوجوان نسل کو یہ دکھا سکیں کہ ہمارے ضلع کے اندر لوگ کیسے ہمارے لوگوں کو دین سے دور کرنے کی اور عقیدہ ختم نبوت پر ڈاکہ ڈالنے کی کوشش کے لیے کتنے بےتاب ہیں، اس پر آپ ہمیں تفصیل سے آگاہ کریں۔ بات یہ ہے جی، یہ نذیر قادیانی کا باپ، جیسے میں نے بتایا ہے کہ ٹیکسٹائل مل بن کر کے یہ مرزئی ہے، محمد خان تھا جی، یہ تھا بشیر تھا اس کا بھائی ہے جی۔ تو اس میں یہ 1974 کی جو تحریک تھی، یہ 36 کھوکھے پر رہتی، تو دباؤ پڑا چاروں طرف سے، تو انہوں نے، یہ چلاک ہے، انہوں نے وہ کی ملک علا بخش اولک مرحوم جو اس علاقے کا سربراہ سفید پوش، اس کے ڈیرے پر تمام علماء کو اکٹھا کیا۔ اس میں میری معلومات کے مطابق مولانا عبداللہ تھا، حافظ ممتاز، مولانا سیف اللہ خالد، مولانا نور سلطان، یہ حضرات اور بھی تھے۔ انہوں نے وہاں اسلام قبول کرنے کا اعلان کیا۔ میں اس وقت رقم اٹھا، میں وہاں سے آیا، میں نے کہا مولانا، میری مولانا سے گپ سپ تھی، تقریباً ہم عمر تھے ہے جی، اور جماعتی لحاظ سے بھی آپ نے جو میرے سے پوچھا ہے، میں 1962 سے اس میدان، 1962 سے ہرنولی سے اس میدان آپ کا بھائی علاقہ ہرنولی ہے؟ وہیں میں نے تعلیم حاصل کی، وہیں سب کچھ ہے، وہیں اس وقت سے میں مرزیت کے خلاف، وہاں بھی میں نے مرزیت کا صفایا کیا تھا بالکل۔ تو یہ اکٹھے ہوئے، میں نے کہا مولانا اعتبار نہیں، مولانا گرم بڑے تھے، ہمارے بزرگ تھے، گرم ہو گئے، اچھا مت بتائے گا، گرم ہوتے رہو، میں سن لوں گا گرمی سردی آپ لوگوں کی۔ تو 3 سال کے بعد میں نے مولانا میں کہا وہ مرزیت کی تبدیل کر، صرف 3 سال بعد، صرف 3 سال، وہ پھر نہ مانے۔ یہ مولوی جو ہے نا علم کے ماہر ہے، مگر ویسے یہ سادہ لو ہے، یہ لوگوں کی چاپلوس باتوں میں بڑی جلدی اعتبار کر لیتے ہیں، جلدی اعتبار کر لیں۔ میرا گھر ہے نہیں، میں کہ مجھے میری دشمنی بتاؤ ان سے، میں تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا خادم ہوں، میں وہ بات کر رہا ہوں، آپ یہ بات کر رہے ہو۔ آخر ہوتے ہوتے میں 88 میں یہاں آ گیا، دفتر بن گیا۔ اس سے پہلے 85 کا واقعہ یہ ہے کہ میرا بیٹا مولوی محمد علی مرحوم، وہ تعلیم میں تھا، وہ یہاں آیا، اس نذیر قادیانی کی دکان عباس چوک میں۔ اب راجپوتوں کو چھیڑنا بھی بہت بری بات ہے، بھیڑوں کو مچھی ہے، میں ویسے چھیڑوں نہیں۔ خدا نے غائبانہ میری امداد کی کہ میرے بیٹے کو اس مسجد میں کچھ دن کے لیے وہ چلے پہ چلا گیا، وہ بیٹے کو امام بنا دیا۔ میرے پاس گیا، میں نے کہنے لگا ابا جی میں تو وہاں، میں کہا بیٹا فرقانی مسجد کا امام بن گیا، ہمارا کام ہو، ہمارے سے اللہ میاں ختم نبوت کا کام لے کیا؟ میں نے کہا وہاں کا منتظم ہے رانا عباس، اور طبیعی قسم کا رنگڑ ہے، اس سے بیٹھ کر کے سلام کر کے حافظ سراج الدین کی تعریف کرتے ہیں۔ وہ میں کہا تیرا بازو پکڑے پوچھے گا تو کیا لگا حافظ سراج الدین کا، وہ اتنی عمر کا، تو کہہ دینا بھائی میرے باپ کا دوست ہے، وہ دور پڑے گی بات کی۔ میں نے کہا پھر وہ تو چائے پلانے کے لیے لے جائے گا اپنے ہوٹل، محتاب ہوٹل ہے نا، اور پھر وہاں لگی ہوئی ہے تصویر سید عطا اللہ شاہ بخاری کی، جب وہ چائے آ جائے تو پینے سے انکار کر دے، وہ پوچھے گا زور تک پوچھے گا، روب میں نانا بھائی کیوں نہیں پیندا، تو کہنا بھائی یہ تصویر کی، وہ اس کی تعریف کرے گا۔ وہ مرزیت کے خلاف یوں تھا کہ یوں ہی تو میں چاہ نہیں پیندا بھائی، تصویر تو نے سید عطا اللہ شاہ بخاری کی لگا رکھی اور دکان تو نے کرائے پہ مرزیوں کو دے رکھی۔ حقیقتاً بات ہے مول صاحب، بالکل یوں ہی ہوا، وہ بات ہوئی، وہ لے آیا چائے رکھی، پھر جو اس نے انکار کرا وہ آکڑ کے کہنے لگا بڑا بزرگ تھا، کیوں نہیں کیا جی وہ، اس نے کہا بھی یہ تصویر رکھو،
शाह साहब की वो तारीफें करा। उसने कहा यूं ही तो नहीं मैं पिंदा कि तस्वीर ला रखी इतना होटल में इसकी शाह साहब की, और दुकान दे रखी किराए पे मिर्ज़ई को। कौन है? और बैठा नज़ीर। उसने सुनते ही कहा ओए पूरा आ गया। हाँ जी, हाँ जी के बच्चे कौन है तू? नज़ीर हो। अब एडी गाली कड्डी रंगड़ और गाली न कड्डा। सही बात है, सही बात है, ये हकीकत बात है। सही। उसने कहा मैं ये नहीं पूछता तू मिर्ज़ई है। वो दबक गया। आज तो अब्बास चौक पे नहीं, उसको कोई उसका टैका था। बिल्कुल सही। उसने कहा हाँ जी मेरी दुकान खाली कर। उसने राणा साहब मेरा कसूर, और एक फिर गाल कड्डी, दो कड्डी। उसने कहा तेरा कसूर यही है, तू मिर्ज़ई है, मेरी दुकान खाली कर अभी कर। किसी को तो महीनों में हुआ है। उसने सामान मिर्ज़ई को, उसको पता लगा कौन है, पीछे भेज लगा मदीन मुनफरीदी का बेटा। ये मेरे इसकी टक्कर वहाँ पे। और ये यानी इसके नज़ीर कादियानी के साथ आपका जो है ना डायरेक्टली यानी एक वास्ता पड़ा है ये, और आपने उसको वहाँ से निकलवाया। वो भी निकलवाया। सही। ये इसने बल्दिया में जाके दुकान ली। बल्दिया में राना इकबाल साहब चेयरमैन आए कुछ दिन के, उसे जा वो तो मेरा अजीज था। मैंने जाके कहा दुकान खाली कर, उसने खाली कर दी। फिर इसने दुकान एक और जगह ली, वहाँ से खाली कर दी। मैंने इसके दुकान नहीं चलने दी। फिर असर तिरमिज़ी प्रोफेसर था, मुबशर तिरमिज़ी। असर तिरमिज़ी अच्छा, सही। अहले तस्वीर, उसकी दुकान। अच्छा, असद नहीं, असद तिरमिज़ी। तो मैं उसके नेड़े लगा। फिर जी इसके अली के बारे में जो कुछ कहा। फिर क्या मैंने कहा क्या क्या बच्चा, मैंने कहा उधर मैं क्या हमारी तो सिर्फ एक भाई हम हुसैन की तेरे की तरह पिटाई नहीं करते हैं, तो हमारी तो मुखालफत करे। और जो हुसैन से भी बड़ा मिर्ज़ा को मानना है, फातिमा तो ज़हरा को वो मानना है, उम्मुल मोमिनीन मानना है, उसको तूने दुकान दे रखी। उसके साथ में डायरेक्ट लड़ गया। उसने कौन है? वो नज़ीर मिर्ज़ई। वो भी भागा गया जनाब अली, दुकान खाली है तो 36 को। इसने जी फिर किराया 116 कनाल ज़मीन दी चुनी। मुझे तो ये गैबाना, जिस तरह कल भी ये गैबाना अल्लाह ताला करता है। चुनी संभाली, हकीम ताज को चोट लग गई, मैं उसकी उस पर चला गया तीमारदारी करने के लिए। तो सामने ट्यूबवेल लग रहा था। मैं तो जमींदार इलाके से आया। मैंने कहा हकीम साहब बड़ी बेहतरीन जगह पे ट्यूबवेल लगा, अब ये नज़ीर का है अवान का। मैं क्या नज़ीर अवान कादियानी? तो कादियानी मैं पक्का कादियानी। तो मैंने उसी वक्त बुला लिए। एक असर मेरा फोन लग गया था, और मैंने कहा तलाश करा तो इर्द गिर्द जो बलग 200 मंजूरिये की 1200 कनाल थी इर्द गिर्द। इसकी 116 कनाल में सरकारी रास्ता नहीं। 200 मंजूरिया भी तड़पा भाई मैंने कोई मिला। काजी नईम, हकीम काजी नईम ने कोटले वाले ने कहा अब फरीदी तलाश कर। वो मेरे पास आया, बात करी। मैं कहा हाँ भाई अब ये, मैं कहा डट जा, बढ़ने ना दे जमीन में। उसने जनाब अपने मुस्लिम मिरासियाँ तक उसे 2 साल बढ़ने नहीं, कोठी भी उड़ा दे, सब कुछ उड़ा दे। आखिर मुकदमे चले, सुप्रीम कोर्ट तक गए। 200 मंदी ईमान वाला था, हकीकत 200 बंदा बड़ा कुर्बानी दी इस मामले में, दुनियादार। आखिर सालसी फैसला हुआ। वो 116 कनाल का सालसों ने जो फैसला किया, वो पैसे 200 बंद कुरैशी ने 200 बंद ने उसे दे दिए नज़ीर वहाँ। इसने ये ज़मीन जो है अब ये सिकरी मोड़ के साथ है बटिया वाला, ये ज़मीन वहाँ ली जाती है। वहाँ कुछ जाहिल है, बिल्कुल अनपढ़। मैंने अपने बेटे को 2 दफ़ा भेजा भाई कौन, बस वो कुछ अहले तसी हैं। इनका भी वहाँ खड़ा है, इनका भाई बशीर वहीं मरा, मस्जिद में ऐलान हो गया मौत का। वहाँ हमारा एक साथी है गरीब सा बिल्कुल हाफिज, उसने डट गया। उसने कहा इस मिर्ज़ई का ऐलान कीजिए। वो देहाती से भी उसे भी लड़े, मगर हमने भी उसकी पुष्ट पढ़ी। उसका जनाजे के लिए फट्टा तो वो दे चुके, मगर आगे नहीं कोई मुसलमान नहीं शामिल हुआ। मैंने कह दिया ऐलान कर दो उनको, जिसने इस मिर्ज़ई का, वो जाने थे कि मिर्ज़ई है,
میں کیا جس نے اس مرزائی کا جنازہ پڑھا اس کی بیوی بغیر طلاق کے چھوٹی، صحیح ہے، وہ اعلان اس نے کر دیا صحیح، ہے جی، ٹھیک، وہ کہلا مرا۔ اب یہ اس کا بشیر کا بیٹا جو ہے یہ وہ ان کا مربی بن چکا ہے، اچھا، لالیا میں ہے، وہ اس کے لیے یہ مرکز بنا رہے تھے۔ اس نے 400 کنال پنچ ند میں بھی مرزائیوں کے مرکز کے لیے انتقال کر کے دے 400 کنال، 4 کنال 4 کنال، وہ انتقال کرا کے دے پنجنر یہ توسا پنچ ند اچھا ادھر خالی تلا گاں تلا کا اچھا اچھا، وہاں بھی دے دی۔ صحیح، اس کا بیٹا ہے ایک منیر، اچھا، صحیح، منیر نے آ کر کے کہا میں نے یہاں کوئی رشید جٹ بیٹھا ہے، بہت ہو گیا غریب، صحیح، یہی یہ مرزائی بیٹھے نا، ادھر 63 یہ بیٹھے یہاں پوڑی پہ اچھا اچھا، منور جٹ کے وہ، اچھا اچھا اچھا، ان میں رشید جٹ مسلمان، اچھا وہ فوت ہو گیا۔ اچھا، اس کی بیٹی کو انہوں نے کسی طرح اس منور نے وہ منیر نے اپنے، یہ آج کل کا موبائل جو ہے یہ، بالکل صحیح، تو وہ پہنچا ایک عبد الرؤف ہے جو آج کل بدر کالونی چلا رہا صحیح، ہے، وہ اس کا پھپھیر ہے، اچھا، رشتہ داری طور پر اس کے لیے نرم لہجہ رکھتا ہے، صحیح، نذیر کے ماما کے لیے بھی نرم لہجہ رکھتا ہے، اچھا، وہ بھی اس کا بھائی بھی، یہ پچھلے سال بھی میرے ساتھ گھنٹوں کرتے رہے، میں نے کہا ثبوت دو، صحیح، وہ میرے سے مسلمان نہیں ہے، صحیح، وہ وہ رشید جٹ نے جو کہہ رکھا تھا بھئی وہ مسلمان ہو جائے میں تجھے نکاح کر دوں گا، ہاں، مولانا عبداللہ مفتی حفیظ اللہ ہم یہ انہوں نے تو کیا نہیں، وہ حضرت صاحب ہیں ہمارے عبد الغفور سیف الحدیث بھی بنے ہوئے ہیں، اس کے پاس گیا، اس نے بات کر کے لے کے قلم اس کا کلمہ پڑھا کر کے اسے مسلمان ہونے کا اعلان کر دیا، اس نے آ کر رشید جٹ نے تیسرے دن لڑکی دیا، صحیح، آج بھی وہ لڑکی مرزائی ہے، مرزائی وہ جا رہی ہے، صحیح، یہ حالات ہے۔ میں تو ان عوام سے میں تنگ نہیں ہوں، صحیح، عوام میری بات میں منہ سے نکالتا ہوں عوام مانتے ہیں، جیسے اب آپ دیکھ رہے، کل کا جمعہ دیکھا ہے پورے ضلع بکھر کا کسی بڑے نے اپیل کی ہے؟ مجھے مانی دوسری جگہ سے آیا ہے، یہ صرف آپ کے اخبارات کی مہربانی ہے کہ انہوں نے یہ کیا ہے۔ پورا ضلع کل جو تھا ایک ہی پوائنٹ پہ تھا کہ ختم نبوت زندہ باد، مرزائیوں کو ہم لاٹیں، ہے جی، کسی وڈیرے نے کسی قیادت کی ہو بتائے، یہ سب اخبار والوں کی مہربانی سے، سوشل میڈیا کی مہربانی سے یہ ہے۔ پھر مجھے فون آنے لگے منکیرے سے، وہ جاہل علاقہ ہے، انہوں نے کہا جی ہم کسی مرزائی کو نہیں آنے دیں گے۔ ظاہر ہے وہ مسلمان ہی نہیں ہے جو جس کے دل میں عقیدہ ختم نبوت نہ ہو، یا اس کے دل میں کٹ مرنے کا شوق نہ ہو اس عقیدے پر، وہ مسلمان ہی کیا ہوا جس کے دل میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کے لیے جان دینے کا جذبہ نہیں ہے۔ تو یہ نذیر جو ہے یہ 36 کھوکھے پہ ہے، 185 ٹیڈیے سے اتحاد، اور زمین یہ خان سر کے ہے، وہاں پر اب جو یہ اس نے 2 کنال جگہ وہ اسی زمین میں سے دے رہا تھا، اچھا، یہ جو ککری موڑ کے پاس، کیکری موڑ کے پاس، صحیح، ہے جی۔ اللہ تعالیٰ نے کرا، اللہ اسے اور ترقی دے تحصیلدار کو، کہ وہاں بکر قادری کھڑا تھا، اس نے کہہ دیا، اس نے فوری وہی تحصیلدار سے کہا کہ میں دین امت فریدی کو فون کروں، اور مولوی صاحب یہ میں اللہ کا کرم، میں بار بار کہتا ہوں ان سے بھی شکریہ ادا کرو، میں نے اس پلاٹ کو 11 تاریخ سے کوشش کر رہا تھا انتقال کرنا، اللہ تعالیٰ بھی کیسا ہے، مجھے وہ 11 کے بجائے 18 کو ہی انتقال کے لیے جانا پڑا، 18 کو وہ آگے، میں پھر تحصیلدار کے پیش ہو گیا، یا اللہ تیرا کتنا شکر ہے۔ کل جناب علی پوری ضلع کی انتظامیہ نے، ڈی سی نے، ڈی پی او نے، سب نے مل کر کے امن کمیٹی کو کہہ دیا ہے کہ ہم مسلمان ہیں، ہم کسی مرزائی کو یہاں پر زمین تبلیغ کے لیے نہیں۔ الحمدللہ، یہ بہت بڑی آپ کی اس عمر میں کاوش اور کوشش ہے، اللہ قبول فرما اللہ کا کرم ہے، وہ کام لے رہا ہے جی۔ اب چاند کے حساب سے تو میں 90 سال کا ہو گیا، صحیح، بالکل، بڑی ماشاءاللہ اس عمر میں آپ کا ایکٹیو ہونا اور صحت مند، اللہ تعالیٰ یہ اللہ کا آپ پر بہت یہ اللہ کا، یہ ختم نبوت کی وجہ سے،
بے شک میرے ختم نبوت کے مجھے پتہ نہیں کتنی رہا۔ ارے میاں کیا سوچتے ہو، مجھے اللہ نے اس ختم نبوت کی برکت سے 2 دفعہ بلا لیا اپنے طرف، اور اب میں عمرے پہ گیا ہوں، 14 دن کا عمرہ تھا۔ کوئی ٹائم شاید ایسا ہو کہ 3 دفعہ میں روزہ اطہر پر سلام کے لیے حاضر ہوں، 4 دفعہ 5 دفعہ۔ اور بات یہ ہے کہ صورتیں یہ ختم نبوت جب میں جاتا تھا قطار میں تو صورتیں میرا بازو پکڑ کر کے سامنے کھڑا ہوں، صورتیں کھڑا کر میں جتنی دیر کھڑا ہوں 6 دسمبر کو تحدث نعمت سے ہی بات کہتا ہوں، 6 دسمبر کو جب میں اشراق پڑھ کے داخل ہوا ہوں، صورتوں نے تمام طرف سے دروازے بند کیے، صرف میں تھا۔ 15-20 منٹ یا میرا آقا اور اس کے صحابی دونوں، وہ 15-20 منٹ میں یوں ہی چکر سلام کیا، اور وہ سنتے ہیں تب تک۔ ایک مجھے جس وقت میں آپ میری آنکھوں میں آنسو، تو بابا مجھے پوچھنے لگا، بابا جی تیری ان صورتوں سے کیا تعلق ہے؟ اور میں کہا بھائی تو صورتوں کا مقام نہیں جانتا، یہاں 70,000 فرشتے صبح کے وقت حاضر ہوتے ہیں اسلام کے لیے، قیامت تک ان کو دوبارہ موقع ہے، 70,000 عصر کے وقت آتے ہیں۔ تو یہ صورتیں جو کھڑے ہیں ان کا کوئی مقام ہے تو ان کو ملی ہوئی ہے نا، یہ 6 گھنٹے کھڑے رہتے ہیں یہ اسلام، مجھے تو میرے تو صورتوں سے کوئی رشتہ داری نہیں۔ اصل میں یہ ختم مداح ہیں، یہ صورتیں جس کے مداح ہیں، جس کا کلمہ پڑھنے والے، میرا تعلق تو ان کے ساتھ ہے۔ اللہ اکبر۔ آپ اس بارے میں کیا معلومات ہیں کہ ضلع بکر میں ٹوٹل قادیانیوں کی کتنی تعداد ہے تقریباً، اس پر آپ کی کیا معلومات ہیں؟ یہ جی تقریباً 6-7 گھر بکر ہیں، بکر یہ ہاں یہ ہے اپنا 36 پھوکے پر یہ نذیر وغیرہ، یہاں ماسٹر نذیر تو ماسٹر منور تو فوت ہو گیا، یہ 46-47 میں پول کے اوپر یہ 5-4 گھر بیٹھے ہیں۔ ان میں ایک نصرت جہاں جو ہے وہ ٹیچر ہے ہائی سکول میں 53 میں، اس کو میں نے 63 تک سے ہیڈ مسٹریس سے ہٹایا۔ تو ایک ASI اعزاز جٹ خان، یہ منڈی ٹاؤن میں بیٹھے ہیں مسجد عائشہ کے قریب، یہ مسجد عائشہ کے قریب 6-7 گھر۔ ایک گھر یہ 62 ہے، 62 ایریا میں ہے، ہاں نمبردار ہے، وہ گاؤں کا بنا ہے، مگر وہ بزدل ہے کہ ہم مسلمان ہیں تو ہمارا تعلق اس اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ ہونا چاہیے، کسی غیر مسلم کے ساتھ جو ختم نبوت کا منکر ہے اس کے ساتھ ہمارا تعلق نہیں ہونا چاہیے۔ سے میں نے ہٹا دیا تھا، میرے سے ناراض ہوتے ہیں تو ہو جاؤ، مجھے بڑی سخت تکلیف ہے، میرا کیا قصور ہے، میں ایک سب کے ایمان کا حفاظت کر، فرقہ واریت میرے ذہن میں نہیں ہے۔ نہیں، اس میں فرقہ واریت کی یہ تو بات ہی نہیں ہے نا، ختم نبوت کے کاز پر کام کرنا یہ فرقہ واریت تو ہے ہی نہیں، یہ تو ہمارے ایمان کا مسئلہ ہے، یہ تو ہمارے مذہب کا مسئلہ ہے، یہ ہمارے دین کا مسئلہ ہے، اس میں فرقہ واریت کی بات تو ہے ہی نہیں۔ مجھے تو 62 چیز ہے، ایک 3 گھر بیٹھے ہیں 70 چک میں، یہ 217 کے ساتھ، ہاں 217 کے ساتھ۔ ایک گھر ہے یہاں اپنا حیدرآباد میں، ڈاکٹر دل بند ہوا کرا تھا، وہ مر گیا، اس کے 2 بیٹے ہیں، اور کہیں میری معلومات نہیں۔ تحصیل کلور کوٹ میں یا تحصیل کوٹ اور دریا خان میں یہ آپ کے اس کالج کے اندر وہ لیکچرار ہے، ڈگری کالج وقت نہ، یہ 47 والے، ہاں وہ نہیں وہ تو مسلمان ہے، وہ لیکچرار جس نے اس کے خلاف بکواس کی تھی، میرے ذہن سے نیئر پپو کی بیٹی ہے، ہاں وہ ہے، وہ پنگرائی تھا کہ پنگرائی میں اٹھ کر کے آ کر کے بکر آفیسر کالونی میں گھر لیا۔ یہ ناظرین، یہ
مولانا دین محمد فریدی صاحب نے بکھر میں بسنے والے تمام قادیانیوں کے گاؤں، ان کی رہائش گاہیں، ان کے بارے میں تفصیل سے آگاہ کر دیا ہے۔ آپ تمام احباب کو میں یہ دعوت دیتا ہوں کہ اپنے عقیدہ جو ختم نبوت ہے، اپنے دین اور ایمان کا مسئلہ ہے، اس کو اچھی طرح سے پڑھیے، اپنے آنے والی نسلوں کو پڑھائیے، اپنے بیٹوں کو، اپنے نوجوانوں کو اس کی تعلیم دیجیے، اور اس بات پر یقین رکھیے کہ جو بھی شخص عقیدہ ختم نبوت کا غدار ہے، جناب ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا تھا کہ جو بھی کوئی شخص نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے خلاف کھڑا ہوگا، میں اس کے ساتھ لڑوں گا، اسے ماروں گا، اس کے لیے میرے دل میں کوئی نرم گوشہ نہیں ہے۔ اور اسی طرح کتنے ہی صحابہ کرام ہیں جنہوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کی خاطر اپنی جانیں قربان کی ہیں۔ ہمیں مسلمان ہونے کے ناطے یہ ذہن نشین کرنا چاہیے، اور اس بات پر ہمیں اپنی زندگی کو جو نشاور کرنے کی کوشش کرنی چاہیے کہ ہمارا جینا اور مرنا اسلام پر رہے، اور ہمیں اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی حتی الوسع کوشش کرنی چاہیے کہ ہم جب تک زندہ رہیں عقیدہ ختم نبوت کے محافظ بن کر زندہ رہیں۔ میں اپنے بھائی حفیظ الرحمن طاہر کا شکر گزار ہوں، اہل حدیث یوتھ فورس کے رابطہ سیکرٹری ہیں ضلع بکھر میں۔ انہوں نے یہ کاوش کی ہے کہ ضلع بکھر میں قادیانیوں کی جو چیرہ دستیاں ہیں ان کو منظر عام پر لانے کے لیے، اور یوٹیوب اور سوشل میڈیا کے ویورز کے لیے جتنے بھی احباب ہیں جو وابستہ ہیں اس کے ساتھ، ان کو اویئرنس دینے کے لیے انہوں نے یہ کاوش کی ہے۔ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہیں کہ اللہ رب العالمین مولانا دین محمد فریدی صاحب کی زندگی میں کی جانے والی عقیدہ ختم نبوت کے لیے کاوشیں اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اور ہمیں یہ توفیق بخشے کہ ہم ان کے نقش قدم پر چل سکیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو دین اسلام کے محافظ ہیں، ان کی دین اسلام میں عقیدہ ختم نبوت کے محافظ ہیں، ہم اس پر اپنی زندگی بسر کر سکیں۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ ہمارا جینا مرنا اللہ دین پر رکھے۔ اقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین۔